धूप से रंगत खराब हो गई है। 1 चम्मच खीरे का रस, 1 चम्मच नींबू का रस मिलाएं और इसमें 1 चुटकी हल्दी पाउडर मिलाकर चेहरे पर 15 मिनट तक लगाएं और ठंडे पानी से चेहरा धो लें। इस फेस मास्क के इस्तेमाल से आपकी झुलसी हुई स्किन फ्रेश हो जाएगी। इस मास्क के अलावा चेहरे की क्लींजिंग भी करें और टमाटर से चेहरे का मसाज करें। ये झुलसी हुई जिल्द और रंगत को निखारने में अहम किरदार अदा करती हैं। शैम्पू में कॉफी मिलाएं। शैम्पू में कॉफी मिलाकर बालों को धोने से बालों में ऑयल खत्म होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट बालों को मजबूत करते हैं। कॉफी बालों को गिरने से रोकती है और लंबा करती है। फौरी तौर पर बालों को शाइन देती है और सिल्की करती है। सीने का दर्द, 1 तोला सौंफ और आध किलो पानी लें। सौंफ को पानी में जोश दें यहाँ तक कि पानी आधा रह जाए। दिन में 2 मरतबा 1 माशा पिएं। सीने का दर्द दूर हो जाएगा। प्याज काटते हुए आंखों से पानी आना। आपने जितने प्याज रोजाना इस्तेमाल करने हो उनको रात को प्लास्टिक के लिफाफे में डालकर अच्छी तरह लिफाफा बंद करके फ्रिज में रख दें। सुबह जब आप खाना पकाने के लिए प्याज काटेंगे तो आंखों से हरगिज पानी नहीं निकलेगा और फ्रिज में से प्याज की बू भी नहीं आएगी। अगर रात को प्याज रखना भूल जाएं तो खाना पकाने से घंटा आध घंटा पहले प्याज फ्रीजर में भी रख सकते हैं। पेट के कीड़े, कलवंजी को पानी में उबाल लें और उसका पानी रात को सोने से पहले बच्चों को पिलाएं। पेट के कीड़े खत्म करने का बेहतरीन तरीका है। जूते से पाँव पर धब्बे पड़ जाएं तो ये टोटका आजमाएं। पाँव पर धब्बों के लिए 4 बड़े चम्मच ग्लिसरीन में 1 बड़े नींबू का रस मिलाकर किसी शीशी में रख लें। रोजाना इस मिक्सचर से पाँव के धब्बों पर मालिश करें। बाद में पाँव धो लें। चंद दिनों में पाँव साफ हो जाएंगे। अंडों को उबालने के बाद उनका पानी जाया ना करें बल्कि इसे ठंडा करके पौधों में डाल दें। उसके बाद देखें अपने पौधों की नशोनुमा। काले होंठों का इलाज, 1 कप नारियल का खालिस तेल लेकर इसमें आधा कप ताज़ा नींबू का अर्क शामिल कर लें। दिन में 3 से 4 मरतबा रुई की मदद से होंठों पर लगाएं। इंशाअल्लाह जल्द ही फर्क महसूस होगा। 2 मुँहे बालों का इलाज, अपने रूखे बालों को कटवाइए। हफ्ते में 3 बार अपने बालों पर प्याज के पानी, जैतून का तेल और नारियल के तेल का मिक्सचर लगाएं। ये लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर नीम गर्म पानी से सर धो लें। गले दुखना, टॉन्सिल्स, घरेलू नुस्खा, मामूली गर्म पानी में नमक घोलकर दिन में 2 दफा गरारे करने से टॉन्सिल की तकलीफ दूर हो जाती है। हल्दी को शहद में मिलाकर टॉन्सिल्स पर लगाने से बड़े हुए टॉन्सिल्स बैठ जाते हैं। हल्दी और शक्कर 1-1 चम्मच लेकर इसे फाँक लें और फिर गर्म दूध आहिस्ता आहिस्ता पी लें। केले का छिलका गले पर बाहर की तरफ बांधने से टॉन्सिल्स हों तो इनमें अफाका हो जाता है। सेब या आलू छील कर या काट कर रखें तो इनका रंग तब्दील हो जाता है। इससे बचने के लिए इनको काट कर ठंडे पानी में डालकर रखें और 2 कतरे नींबू के निचोड़ दें। रंग तब्दील नहीं होगा। कब्ज रहने की सूरत में क्या खाएं? पका हुआ पपीता खाएं। रोजाना 6 गिलास पानी पिएं। पके हुए खरबूजे खाएं। 5 इंजीर दूध में उबाल कर पिएं। 2 सेब छिलके समेत निहार मुंह खाएं। दूध गर्म करके थोड़ा सा घी मिलाकर पिएं। सोने से पहले 2 चम्मच अरंड का तेल इस्तेमाल करें। पैदल चलने के हैरत अंगेज असरात, 3 मिनट की चहलकदमी ब्लड प्रेशर में कमी होती है। 5 मिनट चहलकदमी मूड में खुशगवार तब्दीली। 5 से 10 मिनट चहलकदमी तख्लीकी सोच बेदारी। 15 मिनट खाने के बाद चहलकदमी खून में शुगर मुतवाजन रहती है। 30 मिनट खाने के बाद चहलकदमी मोटापे से हिफाजत। 40 मिनट चहलकदमी दिल के अमराज से हिफाजत। 90 मिनट चहलकदमी मायूसी और डिप्रेशन के असरात से हिफाजत। अगर मुर्गी अंडा ना देती हो तो करेले के छोटे छोटे टुकड़े करके उसे चंद दिन रोजाना खिलाएं। इंशाअल्लाह मुर्गी अंडे देना शुरू हो जाएगी। क्या आप जानते हैं गुस्सा करने के अगले 2 घंटे में आपको हार्ट अटैक का खतरा बदल होता है। इससे दिमाग में खून जमने से स्ट्रोक का खतरा 3 गुना ज्यादा होता है। जो लोग ज्यादा गुस्से में रहते हैं उनकी कुव्वत मुदाफियत कम हो जाती है जिससे उन्हें किसी भी बीमारी का खदशा बढ़ जाता है। आंवला अगर जिस्म जल
نکل جائے تو ہرا دھنیا پیس کر جلے حصے پر اچھی طرح لیپ کریں تو آبلہ نہیں پڑے گا، جلن بھی محسوس نہیں ہوگی۔ متلی کیے، پیٹ درد، گیس، بھوک کی کمی اور خرابی ہضم، پودینہ، سونف، دار چینی، زیرہ سیاہ، آمچور، نمک سیاہ، اجوائن دیسی، نوشادر، انار دانہ، ہر ایک ہم وزن لیں۔ متلی کیے پیٹ درد، گیس، بھوک کی کمی اور خرابی ہاضمے کی خرابی کے لیے لاجواب دوا ہے۔ ترکیب تیاری: تمام اجزاء کو گرد و غبار سے صاف کر کے صفوف مرکب تیار کریں۔ خوراک مقدار 3 تا 4 ماشا دن میں 3 بار کھانے کے بعد پانی کے ساتھ کھائیں۔ ادرک کے پانی کا روزانہ استعمال: 3 گلاس پانی میں ایک بڑا ٹکڑا ادرک کا ڈالیں اور اسے ابالیں۔ جب اس کا عرق نکل جائے اسے ٹھنڈا کر لیں اور اسے صبح خالی پیٹ اور رات کو کھانے سے پہلے لیموں نچوڑ کر پی لیں۔ اس سے تیزی سے جسم کی اضافی چربی کا خاتمہ ہوگا، وزن کم ہوگا اور جسم سے تمام فاسد مادوں کا خاتمہ ہو جائے گا، ساتھ ہی جوڑوں کا درد بھی دور ہوگا۔ اس پانی کے استعمال سے کولیسٹرول میں کمی آتی ہے۔ شہد سے بیماریاں دور کریں: پیٹ خراب ہونے کی صورت میں مستقل شہد کا استعمال کریں، پیٹ ٹھیک ہو جائے گا۔ جھریاں اور چھائیاں دور کرنے کے لیے ایک ٹماٹر کو آدھا کاٹ کر اس کے اوپر شہد کی 1 چمچ ڈالیں اور چہرے کا مساج کریں، جلد جوان ہونے لگے گی۔ یہ اینٹی ایجنگ ہے۔ نہار منہ اگر شہد اور لیموں رس نیم گرم پانی میں ملا کر پیا جائے تو اس سے وزن بہت تیزی سے کم ہوتا ہے اور اضافی چربی پگھل جاتی ہے۔ کمر درد کا علاج: چھہارے کھانے سے کمر کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ادرک کا رس اور گھی ملا کر بھی فائدہ مند ہے۔ کمر کے دوران میتھی کی سبزی استعمال کریں۔ لیموں کا رس 1 چمچ، لہسن کا رس 1 چمچ، پانی 2 چمچ لے کر آپس میں ملا لیں، صبح و شام استعمال کریں۔ پاؤں درد کرتے ہوں سرسوں کے تیل سے مساج کریں۔ پیشاب میں جلن رہتی ہو تو دہی کھائیں۔ پیٹ میں درد ہو تو پودینے کے پتے چبائیں۔ سر میں خشکی ہو تو تیل میں انڈا اور دہی مکس کر کے لگائیں۔ کیا آپ جانتے ہیں غصہ آپ کے جگر کو کمزور کرتا ہے، رونا پھیپھڑوں کو کمزور کرتا ہے، پریشانی معدے کو کمزور کرتی ہے، ڈر آپ کے گردوں کو کمزور کرتا ہے، سٹریس دل اور دماغ کو کمزور کرتی ہے۔ کھانسی کی کون سی چیزیں دوبارہ گرم کرنے سے زہریلی ہو جاتی ہیں؟ آج کل کے دور میں وقت کی قلت کے پیش نظر اکثر گھروں میں کھانا پکانے کے بعد فریج یا فریزر میں اسٹور کر دیے جاتے ہیں اور پھر بھوک لگنے کی صورت میں فریج سے کھانا نکال کر اسے مائکرو ویو یا چولہے پر گرم کر کے کھا لیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اکثر لوگوں کو یہ بات معلوم ہی نہیں ہوتی کہ دوبارہ کھانا گرم کرنے کی یہ عادت مضر صحت بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ یہاں ہم نظر ڈالتے ہیں روزمرہ کی ایسی خوراک پر جنہیں پکانے اور فریز کرنے کے بعد دوبارہ گرم کر کے کھانا صحت کے لیے زہریلا ثابت ہو سکتا ہے۔ آلو ہر گھر میں شوق سے کھائے جاتے ہیں۔ ان کے بارے میں عام تاثر یہی ہے کہ آلو جلدی پک جاتے ہیں اور انہیں محفوظ کرنے کے بعد دوبارہ گرم کر کے کھایا جا سکتا ہے، لیکن در حقیقت ایسا نہیں ہے۔ آلو پکائے جانے کے بعد اگر انہیں روم ٹیمپریچر پر بھی چھوڑ دیا جائے تو ان میں بیکٹیریا پیدا ہو جاتا ہے اور یہ بیکٹیریا فریزر میں جمنے سے بھی ختم نہیں ہوتا۔